आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, इससे पहले भी मैंने कुव्वत बा के लिए, मर्दाना कमज़ोरी के लिए बहुत सारे नुस्खे शेयर किए हैं और बहुत सस्ते सस्ते भी नुस्खे शेयर किए हैं। लेकिन कई हमारे ऐसे भाई हैं जो बेचारे बिल्कुल गरीब होते हैं और हमें उनके मैसेज भी आ जाते हैं, हमारी पोस्टों पे या वीडियोस पे वो कमेंट भी करना शुरू कर देते हैं कि कोई बिल्कुल ही सस्ता जो है वो नुस्खा शेयर किया जाए ताकि जो बिल्कुल गरीब लोग हैं वो भी इनसे फ़ायदा उठाएं। और ये ऐसी अद्वियात जो ज़ाहिर बात है कुव्वत बा के लिए, मर्दाना कमज़ोरी के लिए या वैसे कमज़ोरी के लिए अद्वियात जितनी भी मार्केट में आती हैं वो अक्सर महंगी होती हैं। लेकिन ज़ाहिर बात है अब जो हमारे कमज़ोर भाई हैं, माली तौर पर भी वो कमज़ोर हैं, तो उनको फिर कोई ना कोई नुस्खा तो चाहिए। तो ऐसे सब भाइयों की फरमाइश पर मैं एक बहुत ही आला पाए का नुस्खा है, बिल्कुल सस्ता बनेगा। अगर कोई भाई इस बूटी को जानता हो तो ये मुफ्त भी बन जाएगा। इस नुस्खा को बना के ये आप इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला ऐसे लोग जो मर्दाना तौर पर कमज़ोर हैं और बिल्कुल गरीब हैं, इंशाअल्लाह ताला वो भी इससे फ़ायदा उठाएंगे। अब आते हैं नुस्खा की तरफ। इस नुस्खा में आपने हरमल के बीज लेने हैं। हरमल जो है एक बूटी होती है, ये जिन इलाकों में होती है वहाँ बहुत ज़्यादा होती है। कब्रिस्तानों में, नदी नालों के किनारे इसके पौधे उगते हैं और उनमें फिर आगे डोडियाँ सी लगती हैं और उनमें फिर बीज होते हैं ये ब्राउन कलर के। तो ये हरमल बूटी के बीज आपने लेने हैं। अगर आपके इलाके में है तो बाहर से या ये इकट्ठा कर लें, मुफ्त में मिल जाएगी। लेकिन अगर आपको आपके इलाके में ये बूटी नहीं या आपको इसकी पहचान नहीं, तो फिर आप ऐसा कर लें कि पंसारी की दुकान से तुख्म हरमल के बीज ले लें। ये जितने भी आपने लेने हैं, मिसाल के तौर पे किसी बंदे ने 100 ग्राम हरमल के बीज ले लिए तो 100 ग्राम में आधा किलो यानी 5 गुना ज्यादा प्याज का पानी, प्याज का आम प्याज जो होता है इसको कूट कर या ग्राइंडर में या जूसर में किसी भी तरीका से इसका पानी निकाल लें और हरमल के बीज साफ सुथरे लेके उनमें थोड़े से बाज़-औक़ात खसो खशाक भी होते हैं, तो आप उस तिनके वगैरह साफ करके, अक्सर हरमल में थोड़ी सी मट्टी और तिनके होते हैं, तो आप इसको साफ करके तो किसी बर्तन में डाल लें और इसको अभी पीसना नहीं, ये बात याद रखें। सबसे पहले इसको वैसे ही साबुत ही किसी बर्तन में डालना है। उसके बाद इस पे 5 गुना हरमल के बीज अगर 100 ग्राम है तो आधा किलो आपने प्याज का पानी, प्याज ये भी नहीं कि सफेद चाहिए, आम प्याज जो हम घरों में इस्तेमाल करते हैं, इस प्याज का पानी आपने आधा किलो डाल देना है। आधा किलो इसके ऊपर डाल के इसको अच्छी तरह हरमल को इसमें हल कर दें यानी मिक्स कर दें। उसके बाद आप इसको धूप में रख दें। जब आप इसको धूप में रखेंगे तो ये खुश्क हो जाएगा। जब मुकम्मल तौर पे खुश्क हो जाए, कुछ दिन लगेंगे इसको खुश्क होने में, उसके बाद आपने इस तमाम मुरक्कब को जो भी आपके पास खुश्क तैयार हो गया है इसको बिल्कुल बारीक पीस लेना है और बिल्कुल बारीक पीसने के बाद 1 से 2 ग्राम बर्दाश्त के मुताबिक सुबह शाम खाना खाने के 1 घंटे बाद
نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ اگر مریض کی عمر تھوڑی ہے تو 1 گرام اس کو کافی ہے، اگر مریض کی عمر زیادہ ہے تو پھر اس کو آپ یہ 2 گرام تک بھی دے سکتے ہیں۔ صبح و شام آپ نے اس کو استعمال کروانا ہے۔ یہ بہت ہی اعلیٰ پائے کا نسخہ ہے، لیکن اس کو کچھ عرصہ مسلسل استعمال کروانا پڑے گا۔ کم از کم 1 ماہ سے لے کے 2 ماہ تک استعمال کروائیں۔ قوت با کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے، بہت آسان ہے، سستا ہے، بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مفت میں ہے۔ ہرمل اگر کسی بندے کو پہچان ہو تو باہر سے 100 گرام کیا 1 کلو لا سکتا ہے، اور پیاز آپ کے گھر میں موجود ہوں گے، تو اس نسخہ کو بنا لیں۔ بہت اعلیٰ پائے کا آسان سا نسخہ ہے، برداشت کے مطابق 1 گرام سے لے کے 2 گرام صبح و شام استعمال کرنا ہے، کھانا کھانے کے 1 گھنٹے بعد۔ اور اگر کوئی بندہ افورڈ کر سکتا ہے تو ساتھ 1 سے 2 انڈے جو ہیں، دیسی انڈے مل جائیں تو ٹھیک ہے، ورنہ عام انڈے جو ہیں وہ بھی استعمال کرے۔ اسی دوائی کے ساتھ خوراک میں 2-3 انڈے جو ہیں وہ روزانہ خوراک میں لیں، ساتھ دودھ وغیرہ استعمال کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے مردانہ کمزوری، بلکہ اس نسخہ سے بہت سارے مردانہ مسائل بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ صورت انزال بہت بڑا مسئلہ ہے موجودہ دور میں ٹائمنگ کا، اس سے دور ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جسم کو طاقت بھی فراہم کرتا ہے، قوت دیتا ہے۔ یہ عضلاتی مزاج کا نسخہ ہے، اور یاد رکھیں کہ کسی عضلاتی مزاج، صداوی مزاج کے مریض کو یہ دوائی استعمال نہیں کروانی۔ گرم تر سے لے کے تر گرم تر سرد ان کیفیتوں میں اس کو استعمال کروائیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ یہ نمردی تک میں فائدہ دیتا ہے۔ بہت بڑی دوائی ہے، بہت آسان سا سستا ترین نسخہ ہے، اور میں نے میرے خیال میں کوئی بھائی تھے ڈیرہ اسماعیل خان سے، انہوں نے مجھے میسج کیا تھا کہ کیا غریب لوگ جو ہیں ان کے لیے قوت کا کوئی نسخہ نہیں ہے، تو ان کے میسج کے جواب میں، یہ تھوڑا عرصہ قبل مجھے میسج آیا تھا، تو یہ ویڈیو میں نے بنا دی ہے۔ بہت اعلیٰ نسخہ ہے، اب اس کو بنا کر استعمال کرنا آپ کا کام ہے، اور بالکل آسان بھی ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ اس کی مقدار خوراک مریض کے وزن، طاقت، صحت، کمزوری وغیرہ کو مد نظر رکھ کر 1 گرام سے لے کے 2 گرام تک صبح و شام دی جا سکتی ہے۔ جو لوگ بہت موٹے ہوتے ہیں، جن کا 150 کلو وزن ہوتا ہے، ان کو آپ 3 گرام بھی استعمال کروا سکتے ہیں صبح و شام، اور اس کا جو کورس ہے وہ کم از کم 1 ماہ سے لے کے 2 ماہ تک برداشت کے مطابق استعمال کروائیں۔ بہت اعلیٰ نسخہ ہے، شوگر کے مریضوں کے لیے بہت اعلیٰ نسخہ ہے، اعصابی کمزوری کے لیے بہت اعلیٰ نسخہ ہے، اور اس کے دوران استعمال جو مقویات وغیرہ جو مریض افورڈ کر سکتا ہے وہ لازمی طور پہ ساتھ خوراک تھوڑی اچھی کرے۔ اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ جو بھی استعمال کرے گا فائدہ اٹھائے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔